आंसर द क्वेश्चन। 36 वर्स में चले जाएं, लिखा है कि राह में चलते चलते किसी पानी की जगह पर पहुंचे, यानी कि बपतिस्मा के लिए बहता पानी होना जरूरी है, लिविंग वाटर, ठीक है, रुका हुआ पानी नहीं, लिविंग वाटर में। इसलिए दरिया में यीशु ने बपतिस्मा दी, और जो है वो यूहन्ना ने भी दरिया में बपतिस्मा, और बहुत सारे लोग जो है वो लिविंग वाटर को यूज करते हैं। टैप वाटर भी चूंकि दरिया से आता है इसलिए वो भी लिविंग वाटर है, उसको भी हम हौज में भर कर दे सकते हैं बपतिस्मा। और फिर लिखा है कि अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोकती है, ठीक है, जब खो जाने का। फिलिप्पस ने जवाब में कहा कि अगर तू दिलो जान से ईमान लाए तो बपतिस्मा ले सकता है, यानी कि ईमान लाना शर्त है बपतिस्मा के लिए। अगर हमें बचपन में किसी ने बपतिस्मा दिया है, तो अगर बचपन में हमें उन्होंने डुबो कर दे दिया है, तो फिर मैं कहूंगा, क्योंकि बचपन में तो ज्यादा स्प्रिंकल ही करते हैं, तो स्प्रिंकल के लिए जो लफ्ज आया है वो है रेंटिजो। बैप्टिजो जो लफ्ज का मतलब ही है रंगना या डुबो देना। इसलिए बचपन में चूंकि बच्चे का कॉन्शियस नहीं होता, बच्चा पाक होता है। पहले करंथियों में अगर हम देखें, 1 Corinthians चैप्टर 7 में अगर चले जाएं, उसकी 14 आयत में, क्योंकि लिखा है कि जो शौहर बाईमान नहीं वो बीवी के सबब से पाक ठहरता है, और जो बीवी बाईमान नहीं वो शौहर के सबब पाक ठहरती है, वरना तुम्हारे फर्जंद नापाक होते मगर अब वो पाक हैं। बाइबल कहती है कि हमारे ईमानदार होने की वजह से हमारे फर्जंद पाक ठहरे हुए हैं। यह है कि बचपन में उसको बपतिस्मे की जरूरत ही नहीं है। एक शख्स को जैसे जरूरत ही नहीं किसी चीज की, तो उसको जबरदस्ती हम करवा दें तो वो भी गलत बात है। बचपन में बच्चे को मखसूस किया जाता है खुदावंद के लिए, उसको खुदावंद के लिए जो है वो लेकर आते थे हैकल में, या उसको जो है वो खुदावंद के घर में लेकर आते हैं, उस पर हाथ रखकर बरकत दी जाती है, उसको मसा किया जाता है, और उसको मखसूस किया जाता है कि ये जो बच्चा है इसको बड़ा होकर खुदावंद की खिदमत के लिए हम देते हैं, जैसे सैमुएल को हन्ना ने दिया। लेकिन बपतिस्मा तब लिया जाता है जब हमें अपने गुनाह का एहसास होता है, और बाइबल में यह भी लिखा है कि बाप का गुनाह बेटे के सर नहीं और बेटे का गुनाह बाप के सर नहीं। बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि बच्चे को जो बपतिस्मा दिया गया उसके माँ बाप ने उसके बिहाफ पर ईमान रख लिया। यह है कि अगर मैं फर्ज करे कि गुनाह करता हूं तो मेरा बाप उस गुनाह को नहीं धो सकता, वो मेरे बिहाफ पर जितना मर्जी तौबा कर ले, या मैं अपने बाप के या माँ के बिहाफ पर तौबा नहीं कर सकता, क्योंकि बात यह कि मेरा गुनाह मेरे ही सर है और उसके लिए मुझे ही तौबा करनी पड़ेगी। मेरे बाप को अपने गुनाह के लिए तौबा जरूर करनी पड़ेगी, लेकिन मेरे गुनाह के लिए वो कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे गुनाह के लिए अगर कोई कुछ कर सकता है तो वो यीशु मसीह है। बपतिस्मा जो है वो उसको, जैसे मैंने बताया कि पूरा का पूरा पानी में डुबो दिया जाता था, पुराने अहदनामा में भी नए अहदनामा में भी, ताकि जो है वो पूरी जो है मैल या पूरा जो है वो गंदगी दूर हो जाए। और वो कब्र का जब निशान है तो कब्र में भी इंसान को पूरा डाला जाता है, सिर्फ उसके पांव या सर का थोड़ा सा हिस्सा नहीं डाला जाता, कब्र में पूरा इंसान जाता है। अगर बपतिस्मा कब्र का निशान है और बाहर आने का निशान है, तो अगर कब्र में इंसान पूरा जा सकता है तो पानी में फिर क्यों नहीं पूरा देते। ये जो तरीकाकार था जो एंग्लिकन चर्च ने या रोमन चर्च ने बाद में शुरू किया, वो अपनी उनकी इख्तरा थी, जो कि उसके ऊपर भी बहुत लंबी डिस्कशन है। लेकिन मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि बाइबल में कहीं पर भी ऐसा मरकूम नहीं है कि बपतिस्मा जो है वो बच्चों को दिया गया। बहुत सारे लोग कुरनेलियस के बारे में कहते हैं कि उसके पूरे घराने ने बपतिस्मा लिया, तो शागिर्द जो थे उनको मालूम था कि बड़ों को बपतिस्मा देते हैं, इसलिए वो बच्चों का तो जिक्र ही नहीं है, क्योंकि वहां पर सारे जो ईमानदार लोग थे या जो सेंसिबल लोग थे या जो मैच्योर लोग थे, बालिग लोग थे, उन्होंने रूह को हासिल किया और उन्होंने बपतिस्मा भी लिया। नेक्स्ट कॉल के जाना बढ़ते हैं। हेलो हेलो हेलो, जय मसीह की। जी मैं सोलोमन बोल रहा हूँ, सोलोमन हैंस। कैसे हैं? ठीक है जी सोलोमन, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं यार? बताना था, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है, मैंने फर्स्ट टाइम देखा है। जी जी, वेरी वेरी गुड, हालेलुया जी, एंड गॉड ब्लेस यू। जी जी, बहुत अच्छा लग रहा है। खुदावंद आपको बड़ी बरकत है सोलोमन। नहीं, मैं कभी कभी इंटरनेट पे देखता हूँ, मेरे पास वो स्काई टेली नहीं है जी, एंड आई ओनली वॉच इट नाउ एंड देन एंड जी। अच्छा, मैं आपके वसीला से ये बताता चलूं लोगों को भी कि जो मेरे प्रीवियस शो अगर आपने मिस किए हैं तो YouTube पर अगर आप जाते हैं, या YouTube जो कि वेबसाइट है www.youtube.com, उस पर अगर आप बाइबल इनसाइट सर्च करें या तहसीन गुल खान सर्च करें तो जितने भी बाइबल इनसाइट के पुराने शोज हैं वो आ जाएंगे और आप उनको देख सकते हैं। बहुत बहुत अच्छा, इट्स वेरी अपलोड वहाँ पे किए गए हैं और प्रोग्राम आप कर रहे हैं। जी जी। तो आज अभी तो मेरे पास कुछ सवाल नहीं, मैं तो वैसे आपसे बस नहीं, थैंक यू वेरी मच सोलोमन भाई, आपके प्यारे फोन के लिए आपने फोन किया और आप शामिल हुए। अच्छा लग रहा है। खुदावंद आपको और आपके बच्चों को और घर वालों को सबको बरकत दे। दुआओं में याद रखें और गॉड ब्लेस यू। ग्लोरी टीवी दिन चुगनी और रात चुगनी बरकत। आमीन, हालेलुया, थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट कॉल की जाने बढ़ते हैं। हेलो हेलो हेलो, जय मसीह की। जय मसीह की। क्या मैं तहसीन गुल साहब से बात कर सकती हूँ? मैं तहसीन गुल बोल रहा हूँ जी।
بھائی سب سے پہلے تو میں آپ کو اتنا خوبصورت پروگرام پیش کرنے پر اپنی دلی مبارکباد دینا چاہتی ہوں جی. اور آپ کا جو پروگرام ہے اس میں صرف نالج ہی نہیں ہے، خدا کی طرف سے آپ کو بہت اچھی گریٹ ریولیشنز ہوتی ہیں جو کہ آپ دوسرے لوگوں تک پہنچاتے ہیں. خداوند کا شکر اور ہے. میری دعا ہے کہ خداوند آپ کو ہمیشہ اپنے جلال کے لیے اسی طرح سے استعمال کرے. جی جی کیونکہ آپ نوجوان نسل کے لیے ایک بہت اچھا نمونہ ہیں تاکہ لوگ جوانی کے دنوں میں خدا کو قبول جی. کریں، کیونکہ اس کو آپ کی جوانی کے پھل پسند ہیں. جی. اچھا حصہ، اور اچھا ہمیشہ حصہ وہ انہی لوگوں کو اپنا ریولیشن دیتا ہے جو دل سے اس کی خدمت کرنا چاہتے جی ہیں. بالکل بالکل. تو میں آپ کو آپ کے پروگرام پر اور خداوند کی طرف سے دی گئی برکات کے لیے بہت بہت مبارکباد دینا چاہتی ہوں. اور میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ کیسے آپ کے جو پرانے بائبل انسائٹ کے پروگرامس ہیں ان کو دیکھ سکتے ہیں؟ آپ یوٹیوب، آپ کو معلوم ہے یوٹیوب کا ایک ویب سائٹ ہے، اگر آپ انٹرنیٹ پہ جائیں تو youtube.com اگر آپ سرچ کریں YOU اور ٹیوب TUBE tube.com، یہ ایک ویب سائٹ ہے جس پر ویڈیوز ہوتی ہیں جو کہ لوگ اپنے اس کو بلاگ یا جو ویڈیو ٹرانسمیشن کرتے ہیں. سو جتنے بھی پروگرامز ہیں بائبل انسائٹ کے پرانے پروگرامز وہ سارے یوٹیوب پر موجود ہیں. اگر آپ جب یوٹیوب کی ویب سائٹ کو کھولیں گے آپ سرچ کا ایک آپشن ہوگا، وہاں پر تحسین گل یا پھر بائبل انسائٹ جو ہے وہ سرچ کریں تو جتنے بھی سارے پروگرامز ہیں ود ٹاپکس اینڈ دیئر نیمز وہ سارے آپ کے لیے اویلیبل ہوں گے، آپ دیکھ سکیں گے ان کو. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. اور ایک منٹ آپ میری بڑی بہن سے بات کریں، وہ بھی آپ کو آپ کے پروگرام کے لیے بہت زیادہ مبارکباد دینا چاہتے ہیں. جی جی ضرور کرائیں. ہیلو ہیلو بہن. ہیلو ہیلو بہن، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہاں جی ٹھیک ہے. جے مسیح کی. جے مسیح کی. آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام عارفہ ہے. عارفہ جی. میں اٹلی سے بات کر رہی ہوں. پہلے میری چھوٹی بہن نے بات جی کی جی تھی. جی جی. تو بڑا خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. آپ کو برکت ملی آج کے کلام سے؟ ہاں جی بہت ہی اچھا. ہم آپ کے پروگرام کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کب لگنا ہے، سارا دن چیک کرتے رہتے ہیں. جی. اور خدا نے آپ کو بڑا مسا کیا ہوا ہے اور بڑا مزہ آتا ہے آپ کا کلام سننے کا. اور آپ میرے بچوں کے لیے بھی دعا کریں کہ خدا ان کو بھی استعمال کرے. ضرور. ان کے نام کیا ہیں بچوں کے؟ عقیل، جی، انم، عقیل اور گوہر. ٹھیک ہے، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں. ابھی کر دیتا ہوں. دعا میں یاد رکھنا ضرور. تھینک یو ویری مچ. اور خدا آپ کو اسی طرح استعمال کرے اور آپ کی مسز کو بھی. آپ دونوں بڑے اچھے لگتے ہیں جب ٹی وی پہ آتے ہیں. جی بس دعا کریں کہ مجھے اور شکائنہ کو خداوند اسی طرح استعمال کرتا رہے اور کبھی بھی ہم خدمت سے نہ پیچھے ہٹیں. ہاللیلویا. یسوع مسیح کی جائے، وہ ضرور اسی طرح کرے گا. تھینک یو ویری مچ مین. تھینک یو ویری مچ. میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں. تھینکس لاٹ. گاڈ بلیس یو. جی عارفہ تھیں اور انم، عقیل اور گوہر کے لیے دعا کرتے ہیں. خداوند ان بچوں کو تیرے پاس لے کر آتے ہیں. آسمان کے دریچوں کو کھول کر ان کی زندگیوں کو برکت دے. خداوند تو نے ایک تن تو بچپن میں بھی ہمیں سنبھالتا ہے اور ایک تن تو فضل بخش دے کہ ان بچوں پر تیرا روح ٹھہر جائے اور ایک تن وہ تیرے خوف میں زندگی بسر کے ان کی تربیت تیری مرضی کے مطابق اور تیرے خطوط کے اوپر چلے اور ایک تن وہ کام کریں جو تجھے پسند ہے اور ایک تن تیری خدمت کے لیے تیار ہو جائیں. یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے مقدس و جلالی نام میں. آمین آمین آمین. ہاللیلویا. نیکسٹ کال ساتھ لیں گے اور دیکھتے ہیں کہ کون بات کر رہے ہیں. ہیلو ہیلو. جے مسیح کی. جے مسیح کی تسیم صاحب. جی میں پہچان لیا. سسٹر شیلا فرانسس. شیلا فرانسس پنڈ تو بول رہی ہاں جی. کی حال ہے تہاڈا؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تسی کداں؟ بس شکر ہے خدا. بہت اچھا میسج ہے. خدا تہن بہت آشیش تے برکت دے. جی جی. اور بہت برکت پا رہے ہیں. سارے سنن والےاں نوں میری والوں بہت بہت سلام ملے. جی بالکل. اور شکائنہ نوں بھی، سسٹر پیم نوں، باقی سارے بھن بھراواں نوں. جی خداوند دا شکر. تے بہت اچھا لگدا ہے جدوں تسی خدا دا کلام پیش کردے ہیں. ہاللیلویا. تے میں رومن دے 6 دے وچوں 2 آیتاں پڑھ سکتی ہوں؟ ہاں جی ضرور. تسی پڑھو. ہاں رومن 6 پنجابی دی بائبل دے وچ میں پڑھن لگی ہاں. رومن 6 ਉਹਦੀ 3 4 ਤੇ 5 ਆਇਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸਦੀ ਆ. ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਖੁਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਮਜੀਦ ਹੋਵੇ. ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬਪਤਿਸਮੇ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹਾਂ? ਅਸੀਂ ਬਪਤਿਸਮੇ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਭਾਗੀ ਬਣ ਗਏ ਹਾਂ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਪਤਿਸਮੇ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਮਸੀਹ ਨਾਲ ਦੱਬੇ ਗਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮਰ ਗਏ ਹਾਂ. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਪਿਤਾ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨਾਲ ਮੁਰਦਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤੇ ਗਏ. ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਗੁਜ਼ਾਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਸਮਾਨ ਮਰ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ.
ਖੁਦਾ ਦੇ ਇਸ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਦੇ ਪੜੇ ਤੇ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਤੇ ਬਰਕਤ ਹੋਵੇ। ਆਮੀਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਤਸੀਮ। ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਜੋ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਮਸੀਹ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਸਾਨੂੰ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਔਰ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਨੂੰ ਫੇਰ ਹੀ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। ਬਲਕਿ ਕਲਾਮ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੀਜ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਪੈ ਕੇ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਫਲ ਕਿੰਜ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ।